اب 7वें दिन नहीं हो पाया किसी वजह से, कोई मजबूरी आ गई। एक होती है मजबूरी, एक होती है मजबूरी बना लेते हैं। अब साहब अभी वो सीजर ऑपरेशन हुआ है, अभी हॉस्पिटल से छुट्टी, तो कोई बात नहीं भाई, हॉस्पिटल से छुट्टी नहीं हुई है, आप जानवर ज़बह कर लो, 2-4 दिन बाद आप घर में दावत कर देना। दावत करना जरूरी भी नहीं है, जानवर ज़बह करके गरीबों को बांट दो, खुद कुछ खा लो, कुछ गरीबों को बांट दो। तो बिला वजह की मजबूरी मत बनाइए। 7वें दिन कोशिश कीजिए कि 7वें दिन कर लें। अगर 7वें दिन नहीं कर पाए तो बैहकी की एक रिवायत है कि 14वें दिन और 21वें दिन करना चाहिए, मगर वो रिवायत सही नहीं है। इसीलिए अक्सर अहले इल्म का यही मौक़िफ़ है कि 7वें दिन अगर नहीं कर पाए तो उसके बाद कभी भी कर सकते हैं। मगर आजकल एक नया फैशन चला है, बच्चे का अकीका उसके माँ बाप ने नहीं किया, अब वो 80 साल का, 70 साल का, 50 साल का हो गया, अब वो हज करने जा रहा है, उम्रा करने जा रहा है, अब वो दावत कर रहा है। साहब किस चीज़ की दावत है? अकीका की दावत है। तो ये तरीका नहीं था सहाबा का, ये सलफ का तरीका नहीं था। अकीका बच्चे का वालिदैन के जिम्मे है। हाँ, वालिदैन के पास ताकत नहीं थी, वालिदैन नहीं कर पाए और आपको अल्लाह ताला ने नवाजा है तो अलग बात है, आप कर लीजिए, मगर कोशिश यही की जाए कि वालिदैन सही वक्त पर बच्चे का अकीका कर दें। ये एक बेहतरीन माँ बाप की पहचान है। अच्छा, अकीका भी करना है और 2 काम और करना है, वयुहल्लकु वयुसम्मा, बच्चे के बाल को मूड दिया जाए और बच्चे का नाम रखा जाए। नाम आप अकीका वाले दिन भी रख सकते हैं और नाम पैदाइश वाले दिन भी रख सकते हैं, कोई मसले की बात नहीं है। बच्चे का बाल मूड करके उसके बाल के वजन के बराबर चांदी, बच्चे के बाल का वजन कितना होता होगा? मुश्किल से मेरे ख्याल से 5-10 ग्राम होता होगा। 5-10 ग्राम चांदी कितने की होती है? 500 रुपये की होती होगी। फॉर एग्जाम्पल 500 रुपये आप अल्लाह की राह में सदका कर दें, उस बच्चे के बाल के वजन के बराबर चांदी आप अल्लाह की राह में सदका कर दें। ये एक बेहतरीन माँ बाप की एक अलामत है। अब उसके बाद बच्चा फीडिंग कर रहा है, माँ का दूध पी रहा है। अब ये माँ का जो दूध पी रहा है ये भी बच्चे का हक है, बगैर वजह के माँ बच्चे का दूध न छोड़ाए। अगर माँ को ये लगता है कि बच्चे के दूध पिलाने की वजह से मेरी सेहत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है और मैं बीमार हो सकती हूँ, तो अलग बात है, कुछ दिन पिला के छोड़ दें। लेकिन अगर ताकत है माँ के अंदर तो 2 साल तक का पीरियड अल्लाह ताला ने करार दिया है बच्चे को दूध पिलाने का। अल्लाह ने फरमाया सूरह बकरा के अंदर, वल्वालिदातु युर्दिना औलादहुन्ना हौलैनि कामिलैन, माएँ अपने बच्चों को पूरे 2 साल तक दूध पिलाएंगी। लिमन अरादा अन युतिम्मर रज़ा, अगर बाप ये चाहता है कि अपने बच्चे को पूरी रज़ात कराए, दूध पिलाने का जो पूरा पीरियड है वो उस पीरियड को पूरा करे, तो माएँ 2 साल तक दूध पिलाएंगी। व अलल मौलूद लहू रिज़्क़ुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिल मारूफ, और बच्चे के बाप की जिम्मेदारी है कि उस पूरे पीरियड में माँ के खाने पीने का और माँ के पहनने का ख्याल रखे। हत्ता कि अगर बीवी को तलाक भी दे दे, तलाक के बावजूद अगर बीवी बच्चे को दूध पिला रही है तो जितने दिन तक वो दूध पिला रही है वो पूरे 2 साल के पीरियड का उसके खाने पीने का, उसके पहनने का खर्चा कौन उठाएगा? बाप उठाएगा। तो बच्चे के इस दूध पिलाने के हक में भी इसमें कमी न की जाए, कोशिश की जाए कि बच्चे को पूरा। और डॉक्टर्स भी कहते हैं कि बच्चे को अगर माँ का दूध मिलता है तो इससे बच्चे की सेहत अच्छी रहती है। अगर बहुत सारे केसेस में ऐसा हुआ है कि माँ का दूध बच्चे को नहीं मिला, माँ का इंतकाल हो गया या माँ ने नहीं पिलाया, तो बच्चे के अंदर कुछ कमज़ोरियाँ आ जाती हैं और वो कमज़ोरियाँ लाइफ टाइम रहती हैं, हमेशा रहती हैं। इसलिए माँ को चाहिए, बाप को भी चाहिए कि इस सिलसिले में लापरवाही ना करे और बच्चे को माँ से कह करके उसको टाइम पर दूध पिलवाए। उसके बाद अगला काम, एक बेहतरीन माँ बाप की जो अलामत है वो ये है कि आप अपने बच्चों पर खर्च करें, अपने बच्चों पर खर्च करें। एक एक चीज का हिसाब ना लें। अरे अभी तो पैम्पर का पैकेट लाया था, पैम्पर का पैकेट कैसे खत्म हो गया, अभी तो साबुन लाया था, अभी तो क्रीम लाया था। बच्चे के ऊपर खर्च करने पर सवाब मिलेगा। जैसे मदरसे में चंदा देना सवाब का काम है, मस्जिद में चंदा देना सवाब का काम है, रोजेदार को इफ्तार कराना सवाब का काम है, बच्चे के पैम्पर का खर्च करना भी सवाब का काम है। बच्चे के ऊपर, आप औलाद के ऊपर जो खर्च करते हैं उस पर भी आपको सवाब मिलेगा। बल्कि अल्लाह के नबी की एक अजीब व गरीब हदीस आपको सुनाने जा रहा हूं, शायद अब तक आपने न सुनी हो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, दीनारुन अनफक्तहु फी सबीलिल्लाह, 1 दीनार आपने अल्लाह की राह में खर्च किया। व दीनारुन अनफक्तहु फी रक़बा, 1 दीनार से आपने किसी की गर्दन आजाद कर दी। व दीनारुन तसद्दक़त बिही अला मिस्कीन, 1 दीनार आपने किसी गरीब के ऊपर खर्च किया। व दीनारुन अनफक्तहु अला अहलिक,
اور 1 دینار آپ نے اپنی فیملی کے اوپر خرچ کیا، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، اعظمها اجرا عند اللہ دینار انفقتہ علی اہلک. ان چاروں کیٹیگریز میں جو دینار آپ اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتے ہیں، اپنی فیملی کے اوپر خرچ کرتے ہیں، وہ سب سے زیادہ اس کا ثواب ملے گا. بیوی بچوں پر ثواب کرنا کوئی فضول خرچی نہیں ہے. اپنی لمٹس میں رہ کر کے، اپنی حد میں رہ کر کے، اپنی حیثیت کے مطابق بیوی کو اچھا کھلانا، بچوں کو اچھا کھلانا، بیوی کو اچھا پہنانا، بچوں کو اچھا پہنانا، یہ ثواب کا کام ہے، اس پر آپ کو اجر ملے گا. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، اذا انفق الرجل علی اہلہ، جب انسان اپنے پریوار کے اوپر، اپنی فیملی کے اوپر خرچ کرتا ہے، یحتسبها، اور اس پر ثواب کی امید رکھتا ہے، فہو لہ صدقہ، تو اس پر بھی اس کو صدقہ کا ثواب ملے گا. صدقہ کا ثواب ملے گا. جیسے آپ اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کرتے ہیں، دان پن کرتے ہیں، ویسے ہی بیوی بچوں پر خرچ کیجئے. ایک بہترین باپ کی پہچان ہے کہ وہ اپنے بیوی اور بچوں پر خرچ کرتا ہے. لیکن ہاں، حلال کمائی. حرام اگر آپ اپنے بچے کو کھلا رہے ہیں تو آپ اپنے لیے بھی گڈھا کھود رہے ہیں اور اپنے بچے کے لیے بھی گڈھا کھود رہے ہیں. اس لیے کہ اگر آپ کے بچے کی پرورش حرام کمائی کی ہوئی، کل جہنم کی آگ میں وہ بچہ جلے گا اور آپ کو لعنت ملامت کرے گا کہ میرے باپ کی وجہ سے میں جہنم میں چل رہا ہوں. اسی لیے اللہ کے نبی حضرت کعب ابن عجرہ سے کہتے ہیں کہ اے کعب ابن عجرہ، لا يدخل الجنت لحم نبت من صوت، اے کعب ابن عجرہ، ایسا انسان جنت میں نہیں جائے گا جس کی پرورش حرام کمائی کی ہوئی ہو، جس کے بدن میں حرام کمائی کا خون دوڑ رہا ہو، وہ انسان جنت میں نہیں جائے گا. فالنار اولا بہ، وہ تو جہنم میں جانے کے لائق ہے، وہ تو جہنم میں جائے گا. حلال کمائی خود کھائیے، بچوں کو کھلائیے، بچوں کے اوپر حلال کمائی خرچ کیجیے. اس کے بعد ایک بہترین ماں باپ کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ وہ بچپن سے بچوں کو اسلامی عبادتیں سکھاتے ہیں، نماز کی تلقین کرتے ہیں. ابھی بچہ 7 سال کا ہے، نابالغ ہے، شریعت اس کے اوپر فرض نہیں ہوئی ہے، مگر اللہ کے نبی کی حدیث ہے، آپ نے حکم دیا ہے، مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء 7 سنین، تمہارے بچے جب 7 سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز کا حکم دو. وَاضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا، اور جب تمہارے بچے 10 سال کے ہو جائیں اور نماز نہ پڑھے تو ان کی پٹائی کرو. کبھی آپ نے غور کیا؟ 10 سال کا بچہ بالغ تو نہیں ہوتا ہے ہر کیس میں، کبھی کبھی بعض بچے بالغ ہو جاتے ہیں، لیکن ہر 10 سال کا بچہ بالغ تو نہیں ہوتا. اب جب بالغ نہیں ہے تو 10 سال کا بچہ نماز نہ پڑھے تو اس کو مارو. یہ کیوں کہا اللہ کے نبی نے؟ اس لیے کہ جس بچے کو آپ نے 7 سال کی عمر سے نماز کی پابندی سکھائی ہے، فجر میں آپ کے ساتھ جا رہا ہے، ظہر میں آپ کے ساتھ جا رہا ہے، عصر میں آپ کے ساتھ جا رہا ہے، 5 ٹائم آپ کے ساتھ جا رہا ہے، جاڑا گرمی برسات ہر موسم میں جا رہا ہے، تو وہ بچہ 7 سے لے کر کے 8، 8 سے لے کر کے 9 اور 9 سے لے کر کے 10، 3 سال تک لگاتار جب آپ کے ساتھ نماز پڑھے گا، تقریباً 1000 دن تک وہ ڈیلی آپ کے ساتھ نماز پڑھے گا. اب اس کے بعد اگر وہ نماز نہیں پڑھتا ہے، اس کا مطلب کہ شیطان اس کے اوپر حاوی ہے اور اب اس کی پٹائی کرنی پڑے گی. اس لیے اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں 10 سال کا ہو جائے اور نماز نہ پڑھے تو اس کی پٹائی کرو. اور آگے ایک عجیب بات اللہ کے نبی نے کہی کہ بچے 10 سال کے ہو جائیں، وَفَرِّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَضَاجِعِ، ان کے بستر الگ کر دو. 10 سال کا بچہ بستر الگ کر دو، لڑکا ہے لڑکی ہے بستر الگ کر دو. یعنی ہماری شریعت پاک بازی اور پاک دامنی کی تعلیم وہاں سے دیتی ہے جہاں آپ کا دماغ جا نہیں سکتا ہے. ابھی 10 سال کا بچہ، ابھی وہ بچپن سے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھنے جا رہا ہے، ابھی اس کے ہارمونز چینج ہو رہے ہیں، ابھی لڑکی کے ہارمونز چینج ہو رہے ہیں. اسلام وہیں سے اس کو یہ تعلیم دے رہا ہے کہ تجھے لڑکوں اور لڑکیوں کو الگ الگ رہنا ہے اور ایک بستر پر ایک ساتھ نہیں سونا، الگ الگ ان کو سلاؤ، ایک چادر میں مت سلاؤ، چادر الگ الگ ہونی چاہیے. یہ اسلام کی تعلیم ہے. جو اسلام 10 سال کا ہونے کے بعد بچوں کا بستر الگ کر دے، اس اسلام کے اندر کوئی ایجوکیشن کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہم نے اور آپ نے اپنے لیے راستے نکال کے رکھے ہیں. معاف کیجئے گا، یہ کوئی ایجوکیشن بھی بہت سارے مسائل کی جڑ ہے. اور آج جو کالجوں اور یونیورسٹیز میں جو ماحول ہے، ہم اور آپ خوش ہے کہ صاحب ہماری لڑکی تو نقاب میں جا رہی ہے، حجاب میں جا رہی ہے، مگر ظاہر ہے کہ جب آپ آگ کی چنگاری کو گھاس پھوس پر ڈالیں گے تو آگ لگنی طے ہے. جب
کو ایجوکیشن کا ماحول ہوگا. جب لڑکے لڑکی ساتھ میں پڑھیں گے تو مسائل پیدا ہوں گے. اور خاص طور سے آج آپ دیکھ لیجئے میڈیکل لائن میں جو ہمارے بچے جاتے ہیں, لڑکے لڑکیاں جاتے ہیں, اب ظاہر ہے کہ وہاں میڈیکل سائنس کی جو تعلیم ہوتی ہے اس میں بہت ساری ایسی باتیں ہیں جس میں پردہ اور جس میں جو ہے رازداری کا کوئی مسئلہ نہیں رہتا. اور پھر وہاں لڑکے لڑکی جب ساتھ میں کلاس کرتے ہیں تو بہت ہی شرمندگی کی بات ہوتی ہے, بہت ہی افسوس کی بات ہوتی ہے. تو یہ شریعت کی تعلیم ہے. بچوں کو بچپن سے نماز کی عادت ڈلواؤ. اسی لیے اللہ نے قرآن میں جب نماز کا حکم دیا تو فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا. اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو اور خود بھی نماز کی پابندی کرو. صرف خود نماز کی پابندی کرنے سے کام نہیں چلے گا, اپنے بچوں کو بھی نماز کا حکم دو. اور اسی لیے اللہ کے پیارے نبی نے اپنے گھر میں فرض نمازوں کے علاوہ جو نفلی نمازیں ان کو گھر میں ادا کرنے کا حکم دیا. آپ نے فرمایا کہ انسان کی سب سے بہترین نماز اس کے گھر میں ہوتی ہے. فرض کے علاوہ آپ سنت اور نوافل گھر میں پڑھیں. فجر کی 2 رکعت سنت گھر میں پڑھ کے آئیں, سحر کے پہلے کی 4 رکعت سنت گھر میں پڑھ کے آئیں. جب آپ گھر میں نماز پڑھیں گے آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے آپ سے نماز سیکھیں گے, نماز کی دعائیں سیکھیں گے, نماز کا ماحول آپ کے گھر میں پیدا ہوگا, دینداری کا ماحول آپ کے گھر میں پیدا ہوگا. اسی طریقے سے بچوں کو بچپن سے ہی حلال و حرام کا فرق بتائیں. بچی بڑی ہونے لگی, گھر میں کوئی مہمان آیا, آپ کی بچی 10 سال کی ہے, مہمان نے آ کر کے سلام کیا, بیٹی نے فٹ سے مصافحے کے لیے ہاتھ بڑھایا. آپ اپنی بیٹی کو ٹریننگ دیجیے کہ لڑکی کو لڑکیوں سے مصافحہ کرنا چاہیے, جینٹ سے مصافحہ نہیں کرنا چاہیے. بچی 10 سال کی چھوٹی ہے ابھی, مگر ابھی سے اس کو ٹریننگ دیجیے تاکہ کل جب وہ 18 سال کی ہو جائے تو اپنے کزنز کے ساتھ, اپنے چچا, اپنے خالو, اپنے ماموں کے لڑکے کے ساتھ وہ مصافحہ نہ کرے اور عید پر عید مبارک نہ کرے, ان سے ہاتھ نہ ملائے. یہ تعلیم دیجیے آپ بچوں کو, بچپن سے سکھائیے ان کو. بچے چھوٹے ہیں, آپ نے ٹی شرٹ پہنا دیا, آپ نے اسکرٹ پہنا دیا, آپ نے کچھ بھی پہنا دیا. بچے جب اب بڑے ہونے لگے, بچیاں 7-8 سال کی ہونے لگی, اب ان کو آپ شلوار سمیج پہنائیے, ان کو آپ دوپٹے کی تعلیم دیجیے, ان کو آپ اسکارف پہنائیے, بچوں کو آپ ٹخنے کے اوپر کا کپڑا پہنائیے تاکہ بچپن سے ان کو یہ پتا چلے کہ ہاں یہ اسلام کی تعلیم ہے, یہ اسلامی اخلاق ہے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 4 یا 5 سال کے بچے ہیں, مسجد کے اندر کھیل رہے ہیں. اللہ کے پیارے نبی کی نظر پڑتی ہے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کھجور مسجد کے اندر رکھی ہوئی ہے, اس کھجور کے ڈھیر میں سے ایک کھجور اٹھاتے ہیں اور اپنے منہ میں ڈالنے لگتے ہیں. اللہ کے نبی کی نظر پڑی, آپ اپنے نواسے کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں ککھن بیٹا اس کھجور کو جلدی سے تو منہ سے تھوک دے, نکال دے. اما شعرت انا لا ناکل الصدقہ, اے میرے بچے کیا تو نہیں جانتا کہ ہم صدقہ نہیں کھاتے, ہمارے لیے صدقہ جائز نہیں ہے. تو نبی کا نواسا ہے, تو نبی کا بیٹا ہے, تیرے لیے صدقہ جائز نہیں ہے, تو صدقہ نہیں کھا سکتا. اللہ کے نبی چاہتے, حضرت حسن کی عمر 5 سال کی تھی. 5 سال کا بچہ کتنا ہوشیار ہوتا ہے. اللہ کے نبی چاہتے ان کے منہ میں سے کھجور نکال کے پھینک دیتے, لیکن اس سے مسئلہ حل نہ ہوتا. بچے کے دماغ میں اللہ کے نبی ڈالنا چاہتے تھے کہ یہ چیز حرام ہے. بچے کو بچپن سے سکھاؤ کہ یہ حلال ہے, یہ حرام ہے. بچے کو بچپن سے توحید سکھاؤ. میری ماں اور بہنوں, بچہ بیمار ہو جائے تو بچے کو دعا پڑھ کے دم کرو تاکہ بچے کو پتا لگے میں جب بیمار ہوتا ہوں میری ماں میرے گلے میں تعویذ نہیں ڈالتی ہے, میرے ہاتھ پر دھاگے نہیں باندھتی ہے, مجھے مزاروں پہ لے کے نہیں جاتی ہے. میری ماں مجھے نبی کی سکھائی گئی دعائیں پڑھ کے دم کرتی ہے. میری ماؤں, آپ مولوی صاحب کے پاس بچوں کو بھیجنا اور حافظ صاحب کے پاس بچوں کو بھیجنا جائز ہے, مگر بہتر یہ ہے کہ آپ خود دعا پڑھیے, یاد کیجیے اور اپنے بچوں کو پڑھ کے دم کیجیے. عقیدہ اپنے بچوں کا مضبوط کیجیے. اللہ کے پیارے نبی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے چچا زاد بھائی ہیں. 10 یا 12 سال کی عمر عبداللہ ابن عباس کی. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ میں اونٹ کے اوپر سوار تھا, اللہ کے نبی آگے تھے اور میں آپ کے پیچھے بیٹھا تھا. اللہ کے نبی نے کہا کہ اے عبداللہ, اے میرے بچے, میں تجھے کچھ باتیں سکھا رہا ہوں, اس کو تو غور سے سننا اور سیکھ لینا, سمجھ لینا. آپ کہتے ہیں اذا سألت فاسأل اللہ, جب بھی تجھے کوئی سوال کرنا ہو, کوئی چیز مانگنا ہو, اللہ سے مانگنا. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, جب بھی تجھے مدد طلب کرنی ہو اللہ سے مدد طلب کرنا. اور آگے اللہ کے نبی اس
12 साल के बच्चे को सिखाते हैं, कहते हैं कि अय अब्दुल्ला, अय मेरे बच्चे, अगर अल्लाह तबारक व तआला तुझे कोई फायदा पहुंचाना चाहे तो सारी कायनात मिल करके तुझसे वो फायदा छीन नहीं सकती, और अगर अल्लाह तबारक व तआला ने कोई नुकसान तेरे मुकद्दर में लिखा है तो सारी कायनात मिल करके उस नुकसान से तुझे नहीं बचा सकती। अपने बच्चों को अकीदा सिखाओ मेरे भाई, अपने बच्चों के अकीदे की फिक्र करो। एक बेहतरीन माँ बाप वो होते हैं जिन्हें अपने बच्चों के अकीदे की फिक्र होती है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहे हैं, कहते वजुनुबनी व बनिया नाबुदल असनाम, ऐ अल्लाह तू मुझे और मेरी औलाद को बुत परस्ती से बचाना, शिर्क से बचाना। अपने बच्चों के लिए इब्राहीम को अगर ये डर है कि मेरे बच्चे कहीं शिर्क में न पड़ जाएं, तो हम और आप तो बहुत कमजोर ईमान के दौर में गुजर रहे हैं मेरे भाइयों। हमें अपने बच्चों के ईमान की फिक्र होनी चाहिए। आज इंसान के मरने का टाइम आता है तो जानते हो वसीयत किस बात की होती है? जमीन की, जायदाद की, प्रॉपर्टी की, बैंक बैलेंस की। आज वसीयत इन्हीं सब चीजों की होती है ना। लेकिन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जब दुनिया से जा रहे थे, उनके 12 बेटे थे और 12 बेटे उनकी चारपाई के आसपास खड़े हैं, और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को अपने बच्चों की प्रॉपर्टी की फिक्र नहीं है, अपने बच्चों के कैश रकम की फिक्र नहीं है। उन्हें फिक्र है तो अपने बच्चों के अकीदे की फिक्र है। अल्लाह फरमाता है अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़रा याकूबल मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा ताबुदून मिन बादी। याद करो जब याकूब की मौत का टाइम आया था और उनके बच्चे उनको घेर करके खड़े हुए थे, और हजरत याकूब अपने बच्चों से सवाल कर रहे थे, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बच्चों तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे? क़ालू नाबुदु इलाहका व इलाहा आबाइका इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक इलाहन वाहिदा। बच्चे कहते हैं अब्बा जान हम एक अल्लाह की इबादत करेंगे जिसकी इबादत आप करते थे और जिसकी इबादत हमारे बाप दादा इब्राहीम और इसहाक करते थे, इस्माइल करते थे। अय अब्बा जान आप फिक्र न करें, आप चिंता न करें, हम आपके बाद उसी एक अल्लाह की इबादत करेंगे। तो बच्चों के अकीदे की फिक्र करें मेरे भाइयों, ये भी एक बेहतरीन माँ बाप की पहचान है। बेहतरीन माँ बाप की ये भी पहचान है कि बच्चों को इस्लामी अखलाक व आदाब सिखाएं। कहीं जाएं बच्चा जा करके पहले सलाम करे, बच्चा घर में आए तो पहले दाहिना पैर डाले, बच्चा मस्जिद में आए तो पहले दाहिना पैर डाले, बाथरूम में जाए तो पहले बायां पैर डाले। ये छोटी छोटी चीजें हैं, बच्चों को सिखाओ। ये हमारे लिए छोटी हैं, मगर आपने बचपन से बच्चे को सिखा दिया तो वो उसके दिमाग पर पत्थर की लकीर बन जाएगी और सारी जिंदगी बच्चा उसको फॉलो करेगा। एक मर्तबा शोलापुर एक जगह है महाराष्ट्र में, वहां एक प्रोग्राम में मैं गया। एक जमात के जिम्मेदार थे, उनके घर में मैं ठहरा हुआ था। उनकी 4-5 साल की पोती थी, तो बातचीत ऐसी होने लगी तो उन्होंने कहा कि मेरी पोती को सूरह मुल्क याद है। मैंने कहा अरे सूरह मुल्क कुरान के 29वें पारे की पहली सूरत है। मैंने कहा अच्छे अच्छे लोगों को सूरह मुल्क याद नहीं, आपकी 5 साल की पोती को सूरह मुल्क याद है? तो मैंने कहा कैसे याद कराया आपने? तो बोले मैं रोजाना जब रात में सोने लगता हूं तो सूरह मुल्क की तिलावत करता हूं, और मेरी पोती ने सुन सुन करके याद कर लिया। अल्लाह अकबर। आपके बच्चे सबसे पहले आपको देखते हैं मेरे भाइयों। आपकी जुबान से आप जो कहते हैं उसको बाद में देखते हैं, आप जो करते हैं उसको पहले देखते हैं। एक बेहतरीन माँ बाप अगर बनना है तो अपने बच्चों के लिए आइडियल बनिए। अगर माँ ये चाहती है कि मेरी बच्ची कल चल करके बाहया बने, बापर्दा बने, तो अपने घर में वो अपनी बच्ची के सामने हमेशा बापर्दा बन के रहे। माफ कीजिए, अगर आपको अपने गरेबान का, अपने कपड़ों का होश नहीं है, अपने दुपट्टे का होश नहीं है, आपको इस बात की कोई परवाह नहीं कि आपने कपड़ा कैसा पहन कर रखा है, आपकी आस्तीन नजर आ रही है कि नहीं आ रही है, आपकी पीठ नजर आ रही है कि नहीं आ रही है, आपका कपड़ा ट्रांसपेरेंट है कि नहीं है। अगर एक माँ इन सब चीजों की फिक्र नहीं करती है तो कल जब उसकी बच्ची जवान होगी तो उससे भी ज्यादा गई गुजरी होगी।